बढ़िया बिस्तरा लेके चकवाल जा रहे हैं, चकवाल के बाद शायद मियाँ वाली जाएंगे, मियाँ वाली से जाएंगे हम लोग झंग से मिल जाएंगे हम गुजरांवाला, फिर लाहौर, फिर हम जाएंगे टोबा टेक से भावल नगर, भावलपुर, पूरा जो जो इलाके रह गए हैं ना, कोई शहर रह ना जाए, हम सारे फिरेंगे। क्या पाकिस्तान में कोई कानून नाम की चीज है? अगर है तो फिर मुझे बताइए कि एक ऐसा कानून है। इमरान रियाज को कल रात अटक में जिस तरीके से थकाया, जिस तरीके से इनके साथ सलूक किया गया और जिस तरीके से इनको कभी इधर कभी उधर के चक्कर काटने पड़े, आज सुबह जब इनकी रिहाई हुई तो चकवाल पुलिस वहां पर खड़ी थी और वहां से इनको गिरफ्तार किया। अब चकवाल में क्या हुआ, बड़ी मजेदार कहानी है और ये आपको सिर्फ पाकिस्तान में नजर आएगी, सिर्फ इस कुर्रायाज पर, इस वतन में आपको नजर आएगी कि यहां पर पुलिस आप अपने मकासद के लिए, सियासतदान आप अपने मकासद के लिए, दीगर इदारे आप अपने मकासद के लिए किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, इनका जनाजा आप किस तरीके से निकालते हैं, इनको अपने मफाद के लिए आप किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, इनसे अपने मफाद के काम आप कैसे निकलवाते हैं। लेकिन जजेस, अदलिया, तमाम इदारे ये सिर्फ देखते रहते हैं और सिर्फ देखना ही उनका बनता है, क्योंकि ना उनके पास ताकत है, ना वो कुछ कर सकते हैं, ना वो बोल सकते हैं। हर कोई अल्लाह का नाम लेकर कहते हैं मैं बड़ा बेखौफ होकर फैसला दूंगा, लेकिन कोई फैसला दे ही नहीं सकता। अब क्या हुआ, सबसे पहले इस लेटेस्ट खबर से मैं आपको आगाह करूं। अव्वल तो चकवाल में मजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं किया जा रहा था, डिले टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जा रहे थे। अब जब पेश करने की बारी आई तो वहां का चकवाल एसएचओ का जो बयान है वो मैं आपके, पुलिस का जो बयान है वो क्या कहते हैं, इमरान रियाज तो हमारे पास है ही नहीं, हमारे हिरासत में नहीं है, चकवाल पुलिस के पास है ही नहीं। अजीब सी बात है, कल सुबह आप लेकर गए हैं, आपकी मोबाइल वहां पर खड़ी थी, चकवाल पुलिस वाले लेकर गए थे, अब मजिस्ट्रेट के सामने बोल रहे कि नहीं ये तो हमारे पास है नहीं। अब उसके बाद क्या सूरत हाल, जब ये बयान आया तो सारे शौक में मुब्तला हो गए कि आखिर भाई हो क्या रहा है इस मुल्क में, आप किसके कानून के तहत क्या कर रहे हैं। लोग इन पर हंस रहे हैं, लोग इनका मजाक उड़ा रहे हैं कि आखिर इतना एक्सपोज तो कभी जिंदगी में ये हमारे इदारे नहीं हुए जिस तरीके से आजकल ये हो रहे हैं, और भंड पे भंड कर रहे हैं, जिस तरीके से ये ब्लंडर कर रहे हैं, ब्लंडर पे ब्लंडर कर रहे हैं। इनसे अब बात संभली नहीं जा रही। वो कहते हैं ना एक दफा फिर मिस कैलकुलेशन हो गई, लेकिन अब ये कौन समझदार है और एक चीज सामने आ रही है। फिर चकवाल पुलिस ने यू टर्न लिया, यू टर्न लेने के बाद क्या कहते हैं, इमरान रियाज डडियाल ताने की हिरासत में है, इनको अदालत में कल पेश किया जाएगा। ऐसे जो थाना सदर का बयान, इन्होंने जो थाना सदर का बयान जो है वो ये दिया कि इमरान रियाज जो है वो डडियाल ताने की हिरासत में है, इनको कल अदालत में पेश किया जाएगा। एफआईआर थाना सदर की है और इमरान रियाज हिरासत में किसके, डडियाल ताने की, उनकी हिरासत में। और एफआईआर किस पे हुई, थाना सदर में इन पर एफआईआर हुई। अब मजिस्ट्रेट साहब ने हुक्म दिया कि एफआईआर थाना सदर की है तो डडियाल ताने की हिरासत क्यों है, फटाफट रिकॉर्ड पेश करे। मजिस्ट्रेट बिलाल यासर का हुक्म, बिलाल यासर ने हुक्म दे दिया है कि सबसे पहले तो रिकॉर्ड पेश किया जाए, फिर डडियाल ताने की हिरासत में वो किस तरीके से कानून। अब यहां पर कानून की जिस तरह धज्जियां बिखेरी जा रही है ये आपको कभी तारीख में नहीं मिलते जिस तरीके से ये लोग कर रहे हैं। फिर एक और अहम खबर से भी मैं आपको आगाह कर दूं। अब ये क्या करेंगे, रात तक मामला चला जाएगा, 2 रातों से इमरान रियाज सोया नहीं है, इनको इस तरीके से वो थकाएंगे, मेंटली टॉर्चर करेंगे, ये इनकी पनिशमेंट की एक प्रोसेस है जो शुरू हो चुकी है, क्योंकि उनसे तो कोई पूछ नहीं सकता, वो तो अपने आप को अक्ले कुल समझते, वो तो कहते हैं कि हमारे खिलाफ कोई बात की तो हम ये कर देंगे। वो आगे प्राइवेट कॉल्स कर देते हैं कि भाई खामोश हो जाओ वरना उठा लिए जाओगे, फिर तो मामला तो यहां तक चला जाता है। अच्छा, वहां पर क्या हुआ, मियां इशफाक ने जब बयान दिया उनके सामने कि इनको जल्द से जल्द पेश किया जाए, इमरान रियाज खान को कम से कम वो हुकूक मिलने चाहिए जो आईन पाकिस्तान की किसी शहरी को देने की गारंटी देता है, यानी वो बुनियादी हुकूक जो बेसिक इंसान की इस कानून ने हमें वो राइट्स दिए हैं, कम से कम उससे तो महरूम ना किया जाए। लेकिन ये इतने बुज़दिल लोग हैं जो ये कर रहे हैं, इतने बुज़दिल लोग हैं कि ये ना सामने आते हैं, ना सामने से वार कर सकते हैं, ना आपको ये बताते हैं कि हमने किया, छुप कर जिस तरह चोरी चकारी के वार होते हैं ना उसी तरीके से करते हैं। अगर मर्द के बच्चे तो सामने से करो ताकि पूरे पाकिस्तान भी देख ले और आप पर फख्र भी महसूस करे कि भाई आप है वाकई मर्द के बच्चे। लेकिन इस तरीके से पीछे से वार करना और इनको डराना धमकाना, ये किसी वक्त तक तो आप कर सकते हैं, लेकिन कितने को मुंह बंद करा सकते हैं। आगे क्या कहते हैं, मियां
علی اشفاق ایڈوکیٹ، مجسٹریٹ چکوال یاسر بلال کے سامنے مجسٹریٹ راولپنڈی محمد پرویز خان اور مجسٹریٹ اٹک یاسر تنویر کے عمران خان کے حق میں دیے گئے فیصلے پڑھ رہے ہیں۔ عمران ریاض خان کو کمرہ عدالت میں نہ لانے پر میاں علی اشفاق ایڈوکیٹ کا شدید اعتراض۔ اچھا، یہ اعتراض جب انہوں نے اٹھایا، پھر جج صاحب نے، جو مجسٹریٹ صاحب تھے، انہوں نے ایس ایچ او کو یہ بھیجا۔ ایس ایچ او نے کہا کہ ہمارے پاس ہے نہیں، عجیب قسم کی روایت ہے، عجیب قسم کا قانون ہے، عجیب قسم کی تقاضے ہیں، عجیب قسم کے اس وقت کارنامے یہ کر رہے ہیں۔ ایک اور بڑی اہم چیز ہے، اور وہ یہ ہے، صدیق جان جو صحافی ہیں، وہ بیچارے بھی کبھی اٹک، کبھی اپنے صحافتی سرگرمیاں صرف تمام صحافیوں میں سے ادا کر رہے ہیں۔ اس وقت ٹویٹر پہ وہ ہمیں اپڈیٹ بھی کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ عمران بھائی کو ایسے ٹائم پر پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی کہ اگلے شہر کے لیے سفر رات کے وقت ہو، تاکہ پھر ساری رات نہ سو سکے۔ پولیس کو ہر شہر سے تازہ دم فورس آ جاتی ہے، لیکن عمران ریاض خان کو مسلسل اذیت دی جا رہی ہے۔ عمران ریاض خان صاحب کو جان بوجھ کر پیش نہیں کیا جا رہا۔ اچھا، اتر آئے ہیں گھٹیا حرکتوں پر۔ نون لیگ کی اہم شخصیت کی جانب سے عمران ریاض خان کو ٹارچر کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ یہ امپورٹنٹ سرکار کے جو نمونے ہیں، اب یہ اپنا کام کریں گے۔ جس طریقے سے چند مہینوں کے جو یہ مہمان لوگ ہیں، یہ اپنے منمانی یہاں پر کر رہے، پنجاب پولیس سے وہ کام کروا رہے، ان کو اذیت دینے کے لیے، ان کو مسلسل اذیت پہنچانے کے لیے اس قسم کے وہ حربے استعمال کر رہے ہیں۔ لیکن بار بار عمران ریاض نے بھی کہا ہے کہ مجھے آپ ان چیزوں سے قائل نہیں کر سکتے۔ اگر آپ لوگوں نے مجھے قائل کرنا ہے تو بیٹھ کر بات کریں، آپ لوگ مجھے بتائیں، میرے سوالوں کے جواب دیں۔ اگر میرے سوالوں کے جواب آپ نہیں دے سکتے، اگر میرے سوالوں کے جواب آپ کے پاس نہیں ہیں، تو پھر مجھے میرے کام سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ وہ سوال اٹھا رہا ہے، وہ آپ سے بات کر رہا ہے کہ مداخلت ہوئی ہے، ذمہ داری کس کی تھی روکنے کی؟ اس پر آپ سیخپا ہونے کے بجائے سوچئے، سمجھیے، اس قوم کے جذبات کو ذرا پہچانیے کہ یہ قوم چاہتی کیا ہے۔ قوم آپ سے امید لگائے بیٹھی ہے، وہ آپ سے امید رکھتی ہے کہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگا، پاکستان کے لیے اچھا ہوگا، پاکستان کے لیے اچھا کرے۔ کسی کے جو لوگ اس ملک، اس دھرتی سے اپنے پیسے باہر لے کر گئے ہیں، کرپٹ لوگوں کو کا ٹولہ آپ نے اس ملک پر جو ہمارے اوپر مسلط کیا ہے، یہ لوگوں کو ایکسپٹ نہیں ہے، یہ لوگ قبول نہیں کر رہے، اور یہ بات آپ کو سمجھ اس وقت نہیں آ رہی۔ خدا را ہوش کے ناخن لے، اپنے ادارے کی بھی تھوڑی سی کریڈیبلٹی رکھے، اور اس قوم کو بھی اپنا تھوڑا سا سکھ کا سانس لینے دیجئے، کیونکہ بات اگر بڑھ گئی ہے تو پھر اس طریقے سے بڑھتی جائے گی، اور اب یہ کنٹرول کرنا بڑا ہی مشکل ہے۔ آپ عمران ریاض کا آپ نے کر دیا، عمران ریاض سے آپ 1000 مرتبہ اختلاف کریں، جو بھی کریں، لیکن قانونی طور پر یہ جو آپ اذیت، یہ پاکستان کے قانون کے ساتھ آپ کھلواڑ کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے معزز عدلیہ بھی دیکھ رہے ہیں، ہمارے قانون، خیر اداروں سے تو کوئی گلہ نہیں، کیونکہ وہ بیچارے کہتے ہیں کہ ہم صرف اور صرف روبوٹس ہیں، ہمیں جو جس طریقے سے فٹ کیا جاتا ہے ہم وہی کام کرتے ہیں۔ ہمیں کہے گا کہ ان کو پیش کیا جائے، ہم پیش کریں گے، ہمیں حکم ملے گا اوپر سے تو ہم یہ سب کچھ کریں گے۔ پاکستان میں صرف یہ تمام چیزیں ممکن ہے۔ اگر آج بھی کوئی کہتا ہے کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی ہے، تو اس پر نہ صرف ہنسا جائے بلکہ کہا لگایا جائے اور کہا جائے کہ اچھا ٹھیک ہے بھائی، تم صحیح بول رہے ہو، پاکستان میں آئین اور قانون، اس سے بڑا مذاق ہو ہی نہیں سکتا جس طریقے سے آج یہ کیا جا رہا ہے۔ خیر، ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمران ریاض پر جتنے بھی یہ مشکلات اس وقت ہے، اپنے قدرت سے ہی یہ مشکلات ان کے لیے آسان فرمائے اور ان کو جلد سے جلد ان تمام تر مشکلات سے نکالے۔ دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے، تاکہ نہیں آنے والے لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں۔ شکریہ۔